अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ प्रोफेसर डॉक्टर इरम सरवर, चेयरपर्सन डिपार्टमेंट ऑफ गायनी अयूब टीचिंग हॉस्पिटल एबटाबाद। आज हम एक बहुत अहम मौजू पे बात करेंगे और वो मौजू है रमज़ान मुबारक से मुतालिक। जब भी रमज़ान मुबारक नज़दीक आता है या रमज़ान मुबारक के दरमियान अक्सर प्रेग्नेंट ख़वातीन आती हैं और वो ये सवाल करती हैं कि क्या वो रोज़ा रख सकती हैं या नहीं। ये एक बहुत पर्सनल सवाल भी होता है क्योंकि ज़ाहिर है कि उससे रिलेटेड जो आपके मज़हबी जज़्बात होते हैं और आपको इस चीज़ का भी एहसास होता है कि आया रोज़ा रख ना रख के मैं कोई गुनाह तो नहीं कर रही। तो इसलिए मैंने सोचा कि इसका हम एक साइंटिफ़िक आपको जवाब देते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बात वाज़ेह कर दूँ कि हमारा मज़हब इस्लाम एक इंतहाई प्रैक्टिकल मज़हब है और अल्लाह ताला ने प्रेग्नेंट ख़वातीन को इस बात की मुकम्मल इजाज़त दी है कि वो प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान अगर रोज़ा नहीं रख सकती तो वो बिल्कुल ना रखें और बाद में वो उन रोज़ों का को रख सकती हैं या अगर वो उस पे फ़िदिया देना चाहें तो उस पे फ़िदिया भी दे सकती हैं। इसलिए प्रेगनेंसी के दौरान रोज़ा रखना एक बहुत ही पर्सनल मामला भी होता है। लेकिन इस मज़हब में इस इजाज़त और इस आसानी के बावजूद रिसर्च से ये बात साबित होती है कि तकरीबन 70 से 80% प्रेग्नेंट ख़वातीन इसके बावजूद रमज़ान मुबारक में रोज़े रखना चाहती हैं। अभी हम ये बात डिस्कस करते हैं कि रिसर्च या साइंस इसके बारे में क्या कहती है कि आया रोज़ा रखना माँ और बच्चे की सेहत के लिए नुकसानदेह है या नहीं। अभी जो 2024 और 25 में लेटेस्ट रिसर्च सामने आई है उसमें ये बात वाज़ेह तौर पे पता चली है कि रोज़ा रखने से कोई बहुत वाज़ेह बुरे असरात नहीं देखे गए प्रेग्नेंट ख़वातीन की सेहत से मुतालिक या आने वाले बच्चे की सेहत के ऊपर उसके कोई बुरे असरात नहीं देखे गए। इस बारे में बहुत ही कम एविडेंस मिला कि जैसे पहली रिसर्चेज़ में ये बात कही गई कि अगर आप रोज़ा रखेंगे तो वक़्त से पहले बच्चे की पैदाइश हो सकती है, ऐसी कोई बात नई रिसर्च में साबित नहीं हुई। इसके अलावा बच्चे के वज़न के ऊपर भी इसके ऊपर कोई बहुत वाज़ेह असरात नहीं पड़ते और ना ही इससे हमल के दौरान जो ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है या जो शुगर या डायबिटीज़ का ख़तरा होता है वो भी ज़्यादा नहीं देखा गया। तो ये एक अच्छी बात है जो कि हमें लेटेस्ट रिसर्च ने बताई। अलबत्ता जब आप रोज़ा रखते हैं तो ज़ाहिर है तकरीबन 15 घंटे या उससे कुछ आगे पीछे का टाइम आप खा पी नहीं रहे होते। उसकी वजह से ऑब्वियसली जिस्म के ऊपर असरात होते हैं जिसमें सबसे अहम बात होती है कि डिहाइड्रेशन यानी पानी की कमी हो जाती है। और जब पानी की कमी होती है तो उससे एक तो आपके जिस्म में नकाहत होती है, आप जल्दी थक जाते हैं, आप काम-काज करने की सलाहियत ख़त्म हो जाती है। उसके अलावा ये चीज़ भी होती है कि जब आप पे जिस्म पे थकावट होती है और आप डिहाइड्रेटेड होते हैं, तो आपके स्ट्रेस हार्मोन्स के लेवल भी बढ़ जाते हैं, जैसे कॉर्टिसोल है। तो उसकी वजह से आपके बच्चे के ऊपर थोड़े बहुत असरात हो सकते हैं, जिसमें एक सबसे बड़ा मसला ये होता है कि जो एमनियोटिक फ्लूइड है यानी बच्चे के गिर्द झिल्ली के अंदर जो पानी होता है, जो बच्चे को प्रोटेक्ट करता है वो कम हो जाता है और उसकी वजह से प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। इसके अलावा ये चीज़ भी अहम है कि आप किस टाइम पे रोज़ा आपके लिए ज़्यादा सेफ़ है कि आप रख सकते हैं और किस टाइम पे ज़्यादा मसला हो सकता है। जो शुरू की प्रेगनेंसी के मंथ्स हैं, उसमें अगर आपको कोई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम जैसे शुरू की प्रेगनेंसी में अक्सर ख़वातीन को नौज़िया होता है, वॉमिटिंग होती है जिसकी वजह से ज़ाहिर है रोज़ा आप नहीं रख सकते। अगर वो अलामात नहीं हैं, तो शुरू के महीने सेफ़ हैं जिसमें आपके रोज़े आप रखे जा सकते हैं। जब बिल्कुल एंड पे प्रेगनेंसी होती है तो उसमें रोज़ा रखना आपके लिए और आपके बच्चे के लिए थोड़ा बहुत प्रॉब्लम्स का बायस बन सकता है। इसके अलावा जैसे मैंने कहा कि बहुत कोई ऐसे वाज़ेह असरात बुरे असरात बच्चे के ऊपर नहीं देखे गए और ना ही लॉन्ग टर्म में बच्चे के ऊपर रोज़े के कोई बुरे असरात देखे गए हैं। तो आप खुद अपने जिस्म की बात को सुनें और समझें। अगर आप समझती हैं कि आप
کا جسم اس چیز کو برداشت کر رہا ہے تو پھر آپ روزہ رکھ سکتے ہیں۔ لیکن روزہ آپ نے رکھنا ہے یا نہیں رکھنا، اس سے پہلے آپ کے لیے انتہائی ضروری ہے کہ آپ اپنے ڈاکٹر سے ضرور رابطہ کریں اور ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق آپ اس بات کا فیصلہ کریں کہ آپ نے روزہ رکھنا ہے کہ نہیں، کیونکہ کچھ ایسی کنڈیشنز ہیں جن میں آپ کو روزہ بالکل نہیں رکھنا چاہیے، جس میں سب سے اہم یہ ہے کہ اگر آپ آلریڈی انیمک ہیں، یعنی آپ میں خون کی کمی ہے، تو آپ روزہ نہ رکھیں۔ پھر اگر آپ کو کوئی ایسی بیماری ہے جیسے بلڈ پریشر کا زیادہ ہونا، یا آپ کو پریگنینسی میں ڈائبٹیز ہو گئی ہے، یا آپ کی پہلے کی ہسٹری ہے کہ جس میں وقت سے پہلے بچے آپ کے پیدا ہوئے ہیں، تو اس صورت میں، یا آپ کو جیسے میں نے ابھی کہا کہ آپ کو بہت الٹی ہے، یا آپ کو نوزیا کی شکایت ہے، آپ چیزیں ہضم نہیں کر پاتی ہیں، تو اس صورت میں بھی آپ کے لیے روزہ رکھنا پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ صرف ان خواتین کے لیے روزہ رکھنا بہتر ہے جو کہ ایک ہیلدی جسم کی مالک ہے اور پریگنینسی میں بھی کوئی کمپلیکیشنز نہیں ہے، بچے کی گروتھ ٹھیک ہو رہی ہے اور ان کا خود کا وزن جو پریگنینسی میں جس طرح بڑھنا چاہیے اس کے مطابق بڑھ رہا ہے۔ اگین میں یہ بات کرنا چاہوں گی کہ روزہ رکھنا یا نہ رکھنے کا فیصلہ آپ نے اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے کرنا ہے۔ پھر اگر آپ اس بات کا فیصلہ کر لیتی ہیں کہ آپ نے روزہ رکھنا ہے اور آپ روزہ رکھ سکتی ہیں، تو اس میں اہم بات یہ ہے کہ آپ کو یہ پتہ ہو کہ آپ نے اپنے آپ کو کیسے فٹ رکھنا ہے روزے کے ساتھ۔ تو اس میں اہم بات یہ ہے کہ سحری کے ٹائم پہ آپ یہ کوشش کریں کہ آپ ایک ہیلدی میل لیں، جس میں آپ نے کاربوہائیڈریٹس بھی لینے ہیں، پروٹینز بھی لینے ہیں، اور فیٹس کو بھی ایک مناسب مقدار میں آپ استعمال کریں۔ اور اس کے علاوہ جو آپ اپنے ملٹی وائٹامنز آپ کو ڈاکٹر نے دیے وہ بھی آپ اس ٹائم پہ لے سکتے ہیں۔ اگر آپ ایک ہیلدی میل اس ٹائم پہ لیتے ہیں تو وہ آپ کو دن کا جو جتنے بھی گھنٹے ہیں وہ آپ کو اس سے طاقت ملے گی۔ خاص طور پہ فیٹس کو آپ سحری کے ٹائم میں زیادہ مقدار میں رکھیں، کیونکہ فیٹس آہستہ میٹابلائز ہوتے ہیں اور وہ دیر تک آپ کے جسم کو توانائی فراہم کر سکتے ہیں۔ پھر آپ سحری کے دوران میں بھی کم از کم 2-3 گلاس پانی کے ضرور پئیں تاکہ آپ کے جسم میں پانی کی کمی نہ ہو، مقدار میں آپ استعمال کریں۔ اور اس کے علاوہ جو آپ اپنے ملٹی وائٹامنز آپ کو ڈاکٹر نے دیے وہ بھی آپ اس ٹائم پہ لے سکتے ہیں۔ اگر آپ ایک ہیلدی میل اس ٹائم پہ لیتے ہیں تو وہ آپ کو دن کا جو جتنے بھی گھنٹے ہیں وہ آپ کو اس سے طاقت ملے گی۔ خاص طور پہ فیٹس کو آپ سحری کے ٹائم میں زیادہ مقدار میں رکھیں، کیونکہ فیٹس آہستہ میٹابلائز ہوتے ہیں اور وہ دیر تک آپ کے جسم کو توانائی فراہم کر سکتے ہیں۔ پھر آپ سحری کے دوران میں بھی کم از کم 2-3 گلاس پانی کے ضرور پئیں تاکہ آپ کے جسم میں پانی کی کمی نہ ہو۔ پھر افطاری کے ٹائم پہ جو کہ اکثر ہم نے دیکھا ہے کلچرلی ہمارے معاشرے میں یہ ایک رواج سا بن گیا ہے کہ بہت ساری ہم نے افطاری پہ چیزیں رکھنی ہوتی ہیں، اس میں زیادہ تر تلی ہوئی چیزیں، مسالوں والی چیزیں لوگ خوشی سے کھاتے ہیں، لیکن ان کو ہضم کرنا بہت مشکل ہوتا ہے اور وہ آپ کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتے ہیں۔ تو اس لیے افطاری جو ہے آپ اپنی ہلکی رکھیں، کھجور اور پانی کے ساتھ افطاری کرنے کے بعد آپ تھوڑا ٹائم دیں جس میں کہ آپ اپنا پراپر میل یا کھانا کھائیں، اور اس میل کو بھی آپ نے بہت ہیوی نہیں رکھنا، اس میں آپ پروٹینز کا استعمال کریں، فروٹس کا، ویجیٹیبلس کا استعمال رکھیں، اور پھر افطاری اور سحری کے درمیان آپ کوشش کریں کہ 8 گلاس پانی آپ ضرور پی لیں تاکہ آپ کے جسم کے اندر پانی کی کمی نہ ہو۔ اگر اور پھر دن کے ٹائم پہ بھی آپ کوشش کریں کہ آپ کو بیچ میں ریسٹ کا ٹائم بھی ملے تاکہ آپ کی انرجی کنزرو ہو اور زیادہ انرجی آپ استعمال نہ کریں۔ روزہ رکھنا مذہبی فریضہ ضرور ہے، لیکن دین میں آسانی اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے۔ آپ کی اپنی صحت اور آپ کے بچے کی صحت اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے اوپر ایک ذمہ داری ہے جس کو آپ کو پورا کرنا ہے، اور روزہ رکھنا ہے یا نہیں رکھنا ہے اس کا فیصلہ ضرور آپ اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے کریں۔ امید کرتی ہوں کہ ان معلومات سے آپ کو کوئی فائدہ ہوا ہوگا۔ اس کو آپ اپنی فیملیز کے اندر شیئر کریں تاکہ میکسیمم لوگ ان باتوں سے فائدہ اٹھا سکیں۔ بہت شکریہ۔